बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि हम कितना हदिया चार्ज करते हैं और क्या हमारा तरीक़ाकार होता है। मैंने कुछ लोगों के कमेंट पढ़े हैं और इसी तरीके से आपको भी पढ़वाते हैं, तो मैंने कहा इस पर एक मौजू बना दूं। मैं चाहता तो इन कमेंट को डिलीट भी कर सकता था अगर मेरा 2 नंबर काम होता, ठीक है ना, लेकिन नहीं, उनको जवाब देना बनता है क्योंकि हम किसी के काने नहीं हैं मेरे भाई। काम ओरिजिनल करते हैं, एक रियलिटी पे करते हैं। ठीक हो गया। अच्छा जी, भाई कमेंट करते हैं, ये देख सकते हैं आप कि भाई लिखते हैं एक थोड़ी सी फ़ीस नहीं है, एक थोड़ी सी फ़ीस नहीं है, बहुत ज़्यादा है, लोग घर बिका कर पूरी करें। फिर उसके नीचे एक और भाई लिखता है, भाई बात ये गारंटी भी नहीं होती, इनकी बातें झूठ पर मबनी होती हैं, 50,000 एक धोखा होता है, फ्रॉड दूसरा फ़ीस। इसी तरीके से कहने का मतलब ये, एक दो लोगों ने इस तरह कमेंट किए हैं तो मैं उनको जवाब देना बेहतर समझता हूँ। अब ये कान खोल के सुननी है आपने, मेरी बात मुकम्मल देखनी है कि मेरा हदिया क्या होता है, क्या जो मैं अगर हदिया चार्ज करता हूँ क्या उनके काम होते हैं या नहीं होते, या मैं सिर्फ फ्रॉड करने के लिए बैठा हूँ। मेरे भाई अगर मुझे इस फील्ड में अंदर अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब के ऊपर 2016 से मैं काम कर रहा हूँ, सिंस 2016 ईयर्स गो। अब 2016 से लेके 2025 ऑलमोस्ट 9 से 10 साल हो गए। अगर मैं फ्रॉड करता होता ना तो मेरे भाई मैं जेल में बैठा होता। कहाँ बैठा होता? जेल में। मेरी कंप्लेनें काफ़ी गई होती ऊपर तक। बात आ गई समझ में? मेरे भाई मुझे दुनिया का इतनी परवाह नहीं होती जितनी मुझे आखिरत की परवाह होती है। दुनिया में मेरे के पास अगर पैसा है तो मैं छूट सकता हूँ। इफ़ आई हैव मनी मैं फ्री हो सकता हूँ। अगर मेरे पास पैसा है तो मेरे पास लोग दस्तयाब हो जाएंगे, ये बात मैं अच्छे तरीके से जानता हूँ। लेकिन मुझे दुनिया से ज़्यादा उस आखरत की फ़िक्र रहती है जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। अब बात रही मेरे भाई, ना कभी ज़िंदगी में फ़्रॉड की है, ना कभी इरादा रखता हूँ। अगर फ़्रॉड करना होता तो मैं आज 3 मरले में मकान में ना बैठा होता। आज मैं फ़ेज़ 2 2 कनाल वाले घर में ब्लू एरिया इस्लामाबाद में मेरी कोठी होती, मेरे प्लाट्स होते, मेरा शनाख्ती कार्ड कभी वेरीफाई करवा लीजिएगा, मेरे नाम पे कितनी प्रॉपर्टी मैंने बनाई है। रिस्क हलाल कमाया। हमारे वालिद साहब ने हमेशा हमें कहा है कि पुत्र हालात जैसे भी हो जाएं, किसी को लूटना नहीं है, किसी को मारना नहीं है। लूटने से बेहतर है सड़क पे तू भीख मांग ली, पापड़ बेच ली, चिप्स की रेडी लगा ली, किसी को तकलीफ़ नहीं देनी। पहली बात ये। और हमारे नाम के साथ सैयद लगा हुआ है, हम सादात हैं। वो सादात नहीं है जो मदारी पूना कर रहे हैं, नए जो सादात निकले हुए हैं, मरासी भी सैयद बने हुए हैं, वो हमारा काम नहीं है। हमारे पास शिजरे हैं, ओरिजिनल सैयद हैं, जैनवन सैयद हैं, तो हमारा ये काम नहीं है। ठीक है, पैसा ज़रूरत है, ज़िंदगी है इस दौर में। अब लोग जो नंगे हो रहे हैं माँ बेटियाँ दिखा के, हम भी उनके साथ नंगे हो जाएं यार, इससे अच्छा अल्लाह में मौत दे दे। बात आगे समझ में? कितने दिन खा लेंगे यार, खाया पिया पेशाब हो जाता है। दूसरे नंबर पे, ये तो आपको बात समझ आ गई होगी, अब्बास बिन फ्रॉड करते हैं इस यूट्यूब के ऊपर 9 से 10 साल मुझे हो गए हैं। अगर फ्रॉड करते होते तो हम जेल में बैठे होते, पहली बात ये। दूसरे नंबर पे, जिन्होंने जो लोग मुझसे कारोबार करते हैं यानी कि मेरी प्रोडक्ट्स लेते हैं, आज तक कोई ऐसा माई का लाल मुझे साबित कर दे कि उसने मुझे पैसे दिए हो मेरे अकाउंट में और उसको चीज़ ना मिली हो। जो चोर की सज़ा वो मैं खुद भोगूंगा। तमाम लोग जानते हैं कि यार ये बंदा ईमानदार है, पैसे लेता है, चीज़ देता है। ठीक है। नंबर 2 पे अब हम आ जाते हैं कि जो लोग अमल करवाते हैं अमलियात के ज़रिए। कुछ लोग कहते हैं जी हम गरीब हैं, हम इन्हें हिसाब करवाना है। गरीब का कभी पेट नहीं भरता, गरीब आदमी का कभी पेट नहीं भरेगा, ये ज़िंदगी में याद रहे। गरीब के पास सिगरेट पीने के लिए पैसे होते हैं क्या? कभी गौर से देखें। गरीब की एक रग फालतू होती है। मेरा पाला पड़ा हुआ है गरीबों के साथ। मैं ये नहीं कहता कि बुरे होते हैं, लेकिन जितना झूठ गरीब बोलता है इतना अमीर झूठ नहीं बोलता। ज़िंदगी में याद रखना बात। हम कहते हैं ना गरीब गरीब गरीब, गरीब को देखो खोता रेडी चलाएगा, सिगरेट ज़रूर पिएगा, जूस पिए ना पिए, बच्चों के लिए रोटी ले ना ले, खुद सिगरेट ज़रूर पिएगा। मेरे भाई गरीब पैदा होना बुरी बात नहीं है, गरीब रहना इट्स योर फॉल्ट, इट्स योर मिस्टेक।
اللہ نے آپ کو ہاتھ دیے ہیں, آپ اپنی محنت کرو, ڈبل کام کرو. ہم نہیں کرتے. یہ جو ہمیں جو آج سکون کی جو زندگی ملی ہے ہمیں سڑکوں پہ مل گئی ہے. ہم نے کیا محنتیں نہیں کی؟ یہ میرے ہاتھ دیکھیں ذرا غور سے, اس پہ چھالے کے نشان نظر آ رہے ہیں؟ آ رہے ہیں نظر. دن رات محنت کی ہیں, جابس کی ہیں, محنتیں کی ہیں, چلے کاٹے ہیں راتوں کو بیٹھ کے, چھولے نہیں بیچتے رہے. جی غریب غریب غریب. 1 منٹ 1 سیکنڈ کالنگ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جی؟ کرم اللہ کا, آپ سنائیں ٹھیک ہے؟ الحمدللہ آپ سناؤ ٹھیک ٹھاک. اچھا جی, میں نے اس لیے کال کی ہے, میں تھوڑا نا پرابلم آ رہی گھر میں فیملی, مجھے تھوڑا نا تشخیص کرانی تھی آپ سے. ابھی یہ ہے کہ میں تھوڑا ویڈیو میری شوٹ ہو رہی ہے, پروگرام شوٹ ہو رہا ہے. آپ یوں کریں, کیا کہتے ہیں, واٹس ایپ پہ میں نے میسج چیک کر لی, میں جیسے فری ہوتا ہوں آپ کو واٹس ایپ پہ ٹچ کرتا ہوں, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے, مہربانی. اوکے اللہ حافظ. یہ آؤٹ آف کنٹری سے فون ہے, ٹھیک ہے, نمبر دیکھ لیں. پاکستان میں ڈیل نہیں کرتا, میرے سارے مرید آؤٹ آف کنٹری ہوتے ہیں. مجھے غصہ آتا ہے ایسے لوگ, بھائی غریب ہو تو ناک فون کیا کرو, کیوں کرتے ہو جب آپ کے پاس رقم نہیں ہوتی؟ غریب پیدا ہونا میرے بھائی بری بات. میں کوئی مزید غریب ہو کے بولوں گا تو پھر ان بیچار پھر یہ کہیں گے شاہ صاحب اس طرح باتیں کرتے ہیں. شاہ صاحب صحیح باتیں کرتے ہیں میرے بھائی. اگر آپ غریب گھر میں پیدا ہوئے ہیں تو غریب رہنا آپ کا قصور ہے نا. میں نے کئی غریب لڑکے دیکھے, انہوں نے محنتیں کی, آج دیکھو کہاں سے کہاں پہنچے بیٹھے ہیں. جی ہم بھی سونے کا بسکٹ لے کے پیدا نہیں ہوئے تھے, ہم نے محنت کی تھی. ہمارا باپ میرا مزدوری کرتا تھا. کہاں بیٹھے؟ میں بھی ایک غریب گھر کا بیٹا ہوں, کوئی نواب لینڈ لارڈ کا میں بیٹا نہیں ہوں. ہم بھی ایک غریب گھر میں رہتے تھے, لیکن ہم کیا, ہمارے باپ نے ہمیں چلنا سکھایا, بولنا سکھایا, محنت کرنا سکھایا. بات آ گئی. غریب اس لیے, اب یہ غریب جنہوں نے, یہ غریب لوگ ہیں جنہوں نے میسج کیے ہیں 2-3. میرے بھائی کان کھول کے سن, غریب کا بچہ بچپن میں گولیاں کھیلتا ہے بیٹھ کے گلیوں میں, گالیاں سیکھتا ہے, سارا دن گندے پانی میں کھیلتا رہے گا. ماں خوش ہوتی ہے, او گالاں کڑدا پہ, میرے پتر نے گال کڈی. اور ایک امیر کا بچہ صبح اٹھتا ہے, ایک وزنی بیگ لیے اپنی کمر پہ سکول جا رہا ہوتا ہے. اس کا باپ اس کو چھوڑنے جاتا ہے, صبح 6 بجے اٹھتا ہے امیر کا بچہ. کس بچے کا دل کرتا ہے صبح صبح اٹھنے کو؟ اور وہ کتابیں لیے سکول جا رہا ہوتا ہے. اور غریب کا بچہ 8, 9, 10 بجے اٹھے گا, اٹھ کے کھانا روٹی ملے گی اور فوراً گلیوں میں کھیلنا شروع ہو جائے گا. وہی دونوں بچے بڑے ہو گئے. اب جوانی کے دہلیز تک غریب کا بچہ کھیلتا رہا, پتنگیں اڑاتا رہا, کبوتر بازی میں مشغول رہا. اب ایک امیر کا بچہ وہ 10-15 سال رج کے محنت کرتا رہا, خون پسینہ لگاتا رہا, یعنی کہ تعلیم حاصل کرتا رہا. اب دونوں بڑے ہو گئے. اب ایک کے پاس قلم آ گئی, دوسرے کے پاس ہتھوڑی آ گئی. بھائی فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اب ہمارے والدین نے بھی تو ایسا کیا تھا. اب ہمیں بچپن میں اٹھاتے تھے, پڑھاتے تھے, جاؤ بھائی اسکول جاؤ. ہم نے مارے کھائی ہیں, ہمارے والد صاحب ہمیں مارتے تھے, ہمیں پیٹتے تھے. کیا وجہ, تیرے مارکس کم آئے, وجہ کیا ہے؟ ہمارے والد صاحب برداشت نہیں کرتے گلیوں میں جا کے کھیلو. نہیں, ہم نے محنتیں نہیں کی. ہم نے تو جوان ہو کے بھی محنتیں کی ہیں بھائی, تب اس مقام پہ پہنچے ہیں. جو کہتے ہیں نا غریب غریب غریب, وہ غریب آپ اپنے بچپن میں دیکھیں آپ کیا کرتے تھے. پھر یہ امیروں پہ بولتے ہیں حرام کا پیسہ ہوگا, ان کے پاس حرام کا پیسہ ہوگا. اب میرے پاس جو اتنا کچھ ہے وہ میں نے حرام سے کمایا ہوگا. یہ جو اتنا پیٹ جو نکل آیا ہمارا, محنتیں رات دن, یاری دوستیوں میں نہیں پڑے ہم نے آنکھیں ضائع کی ہیں, دن رات محنتیں کی ہیں. ہر کامیاب انسان مرد کے پیچھے اس کی کوئی نہ کوئی کہانی چھپی ہوتی ہے, اس کی محنت چھپی ہوتی ہے. وہ کس طرح آیا اوپر. اگر 2 نمبر کام کرنے ہوتے نا تو مجھ پہ آج FIR کی لائنیں لگی ہوتی. کہاں بیٹھے ہو؟ کسی کا 1 روپے کھا لو نا, لوگ پکڑ لیتے ہیں, او بھائی ہمارے پیسے دے. کہاں بیٹھے ہو؟ یہ پاکستان ہے میرے بھائی. بات کرتے ہو تم, ہم غریب ہے جی, ہم سے 50,000. کون سا تیرا 50,000 لے لیا ہے؟ جانتا ہے تو کس کے آگے بات کر رہا ہے؟ ہم اس لیے یار کچھ نہیں کہتے, ہم کہتے ہیں یار چل کوئی نہیں.
इसलिए मेरे भाई इससे पहले हमें जलाल ना दिलवाया जाए, और ना कभी किसी से पैसे लिए ना हक, ना मैं इस हक में हूँ। मुझ पे खबरदार किसी ने उंगली उठाई तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा ये बात। जिस जगह पे बैठे हो एक इशारा काफ़ी होगा अल्लाह ताला के हुक्म से, जान नहीं छूटेगी, क्योंकि तौमत लगाने वाला मेरा दुश्मन है। अगर आपके पैसे खाएं, आप मुझे बताइए कि शाह जी आपने हमारे पैसे खाए हैं, हम आपको ना दें फिर बात करें आप। भाई मैं दुनिया से नहीं डरता, मैं डरता हूँ उस अल्लाह से। अल्लाह की मार बहुत बड़ी है भाई, किसी का पैसा ना खाओ। एक मेरा काम है, मेरी प्रोडक्ट है, फॉर एग्जांपल मेरी ये प्रोडक्ट है, मैं कहता हूँ मेरी 5 लाख की प्रोडक्ट है। हाँ जी, अगर आपको समझ आती आप लें, नहीं आती आप आगे हो लें, बस सिंपल सी बात है। इसमें जो परेशानी की क्या बात है। एक आदमी का रेट है, उसकी ये चीज़ है, आपको समझ आती है आप लें, नहीं आती भजन आप कहीं और रब्ता कर लें। तो दूसरे नंबर पे मैं अगर हदिया चार्ज करता हूँ, मुख्तलिफ अमल की नौइयत होती है। अगर एक मिसाल है, किसी इंसान ने मुझसे रब्ता किया है, भाईजान हमने हिसाब करवाना है इस बंदे का, इसके बारे में बताइए, वो मुझे फ़ोटो भेजता है, इसके बारे में बताइए, मैं फ़ीस उससे चार्ज करता हूँ, मेरी जितनी भी फ़ीस बनती है मैं उससे चार्ज करता हूँ, मेरा हक़ है भाई, मैं फ्री में काम क्यों करूँ। मैंने मेहनत नहीं की। डॉक्टर जब अपनी MBBS कोर्स करता है, FSC का कोर्स करता है, उसने मेहनत की, उसने टाइम वक्फ किया है, अब उसको उजरत तो उसकी मिलनी चाहिए। फ्री में सिर्फ एक चीज़ मैं देता हूँ, वो अल्लाह का कलाम होता है बस। अल्लाह के कलाम की 1 रुपये भी मैं फ़ीस नहीं चार्ज करता। अल्लाह ने खुद कहा है कुरान में कि मेरी कलाम की दुनियावी थोड़ी सी कीमत हासिल ना करो। जब अल्लाह ने मुझे ये इरशाद फरमा दिया, मैं उस पर कायम हो गया। वजीफ़े जितने मर्ज़ी पूछो, मेरी बेशक रिकॉर्डिंग कर लेना, कभी पूछना शाह साहब वजीफ़ा दो, अगर जिस दिन मैं कहूँ ना वजीफ़ा मैं तब दूंगा जब नोट दोगे, उस दिन मेरे मुंह पे आगे थूक देना। रिकॉर्डिंग का दौर है, रिकॉर्डिंग कर लेना और बोलो। मैं कुरान के अल्फाज की, वज़ाइफ की कोई कीमत नहीं चार्ज करता, मैं फ्री में काम करता हूँ, यानी कि वजीफ़े फ्री में देता हूँ। अब एक आदमी आया, भाजन हमने बंदिश का तोड़ करवाना है, गौर से सुनिए भाजन, हमारा पुराना मसला है, हमें समझ रहे हमने बहुत वजीफ़े किए लेकिन असर नहीं हो रहा, कोई बंदिश हो गई है सख्त किस्म की। तो भाई साफ सी बात है, मैं उस बंदे का मुकम्मल चेकअप करूँगा, जैसे CT स्कैन होता है फॉर एग्ज़ाम्पल, उसके हरूफ की मदद से हाजरात के ज़रिए उसके पूरे मामला चेक करूँगा। और ये करने के बाद, ये चीज़ें करने के बाद फिर हम उसका तोड़ करते हैं, उसको कुछ चीज़ें भेजनी, अगर भेजने वाली होती है उसको भेजते हैं। तो यहाँ से जो TCS के जो दफ्तर जाते हैं, 2000 की तो गाड़ी तेल खा जाती है, वो मैं जेब से लगाऊँ। व्हाट आई एम सेइंग टू यू, आर यू मैड, पागल हो आप लोग। और आगे TCS 1000-1500 TCS वाले को देना पड़ जाता है, वो पैसे कौन देगा भाई। अगर मैं चार्ज करता हूँ, मेरे अखराजात आप लोगों के लिए काम करता हूँ, घर में वेला नहीं बैठा रहता मैं इधर, मेरी आदत नहीं, मैं किसी को नहीं लूटता हूँ भाई, मेरे पे कोई ऐसे इल्ज़ाम ना लगाया करे कोई। अगर मैंने आपको लूटा है, आप मुझे प्रूफ दीजिए भाजन मैंने आपको लूटा है। मेरी सरेआम वीडियोज़ है, ये सिम मेरे अपने नाम पर रजिस्टर्ड है, मैं मुल्तान का रहने वाला हूँ। सामने आके बात करें मेरे से, किसके पैसे खाएँ भाई। 50,000 जी मांगे, इसने फलां मांगे, मैं तो 10 लाख भी मांगता हूँ, आगे बात करो, मेरा राइट बनता है। मैं 20 लाख मांगूँ, 50 लाख मांगूँ, 2 करोड़ मांगूँ, काम है ना। और बात रही गारंटी की, सुनो मेरी बात, जो लोग गारंटी देते हैं ना पैसा लेके, ये शर्तिया, वो आपके पैसा भी खाएगा, आपका नंबर भी ब्लॉक करेगा। लेकिन ये मेरे अंदर चीज़ नहीं है। अगर हर काम बंदे के इख्तियार में होता ना, तो जो रब्बिल आलमीन जो या ज़ुल जलाल वाल कराम जो है, अल क़ुद्दूस अल जब्बार अल क़हार जो है, उसकी क्या ज़रूरत है हमें फिर। अगर हर काम एक आदमी कर सकता है, कोई ऐसा आमिल मुझे भी दिखाओ जो गारंटी शर्तिया से काम करता, मैं पूरी उम्र उसके घर के नौकर बना रहूँगा, उसके घर की बल्कि चौकीदारी भी करूँगा, टाकियाँ भी मारूँगा। जो इंसान दावा करता है कि वो हर काम कर सकता है, वो दुनिया का झूठा तरीन मकार तरीन इंसान है। वो फ्रॉडी आमिल है, ना वो पीर है ना वो आमिल है। मेरे भाई सिर्फ हम अल्लाह के यहाँ गुजारिश करते हैं और अपनी मेहनत करते हैं। जो हमारा जो टारगेट होता है, हम अल्लाह के कलाम को पढ़ते हैं रात को बैठ के, उसका अच्छे तरीके से उन हाजरात का नज़ूल होता है और उसके बाद उनसे मालूमात प्रोवाइड की जाती है। वो हमें तरीक़ाकार बताते हैं
کہ آپ اس فلاں بنت فلاں کی لڑکی، فلاں بنت فلاں کا بیٹا، آپ اس کو یہ چیز بتائیے، اور کچھ چیزیں بتانے والی وہ ہم بتاتے ہیں اور باقی ہم خود اس پہ عمل پیرا ہو جاتے ہیں۔ اب جب ہم بیٹھتے ہیں بھائی محنت ہے، ٹھیک ہے، آنکھیں رات کو ساری رات جو یہ جاگتی رہتی ہیں، خوراک نہیں کھانی ہوتی، ایسے کر لیں، وہ ہمیں محنت اجرت کون دے گا پھر؟ میرے بھائی آج کل دور ایسا آ چکا ہے۔ اچھا اب دوسرے نمبر پہ آپ کسی غریب کے گھر رشتہ لینے چلے جائیں نا، ان کی ڈیمانڈیں چیک کیا کرو۔ آپ مجھے فری میں رشتہ دو گے؟ اب منہ بند ہو جائے گا آپ لوگوں کا۔ ایک مثال دے رہا ہوں آپ کو، دوسروں کو نیکی سکھانے والے پہلے خود تو کر لیں نیکی، گریڈی مین۔ اس لیے کسی کے گھر چمچ، رشتہ تو دور کی بات، چمچ لینے چلے جاؤ کہ بھاجن ہمارے گھر تھوڑی دیر کے لیے گلاس تو دیں، چمچ تو دیں، میں دیکھتا ہوں کون دیتا ہے۔ یہ تو ان کے ایمان کا تقاضا ہوا پڑا لوگوں کے، کہاں بیٹھے ہیں آپ؟ تو اس لیے جی آپ جو لوگ غریب ہیں، میرے بھائی غریب جو لوگ ہیں، ان سے میری گزارش ہے، آپ مجھ سے وظیفے پوچھیں، وہ میں فری میں پرووائڈ کروں گا، آپ فری میں لیں مجھ سے، آپ اس پہ میرا کوئی چارج نہیں ہوتا۔ جہاں تک غریبوں پہ میں رحم کر سکتا ہوں میں کرتا ہوں، جتنی میری استطاعت ہوتی ہے، جتنا میرا ہوتا ہے جو حساب کتاب۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مجھ سے تمیز سے بات کرتے ہیں، جو لوگ مجھ سے شعور سے بات کرتے ہیں، ایک ادب، کیونکہ غریب جتنا زیادہ غریب اتنا زیادہ بدتمیز ہوتا ہے۔ یہ میں نے خود چیزیں دیکھی ہیں اپنی زندگی میں۔ غریب ننگا ہونے میں دیر بھی نہیں کرے گا، یہ زندگی میں بات یاد رکھنا۔ اسی لیے کہنے کا مطلب میرے بھائی، کوشش کیا کریں، پہلے تولا کریں پھر بولا کریں کہ آپ کس بندے کو کیا بات کر رہے ہیں۔ میرے غریب دوست بھی ہیں، انہوں نے سیکھا ہے معاشرے سے، ان کے پاس بعض دفعہ پیسے کم ہوتے ہیں، وہ قسطوں میں مجھے دینا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب آج بھی مہربانی ہو سکتی ہے، ریکویسٹ ہے، آپ بڑے بھائی ہیں، آگے آپ کی مرضی ہے۔ تو ایک فار ایگزامپل ہمیں پتہ لگ جاتا ہے، ہمارا جاننے والا ہے، واقعی اس کے حالات ایسے ہیں، ہم اس کے ساتھ تھوڑا بہت کوآپریٹ کر لیتے ہیں۔ لیکن آپ یہ نہ کہیں کہ میں کسی سے ہدیہ یہ ہدیہ بہت لیتے ہیں، تو بھائی کام بھی تو آپ مجھے وہ بتاتے ہیں نا، روسی ٹینکرز والے، یہ بھی تو دیکھو نا میرے بھائیو، آپ خود انصاف کرو ان چیزوں کو۔ کام کی نوعیت ہے، اتنی محنت ہوتی ہے۔ مثال ہے، ایک بندے نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، اب صاف سی بات ہے میں نے اس کو لٹانا ہے، اور مجھے پتہ ہے کہ آپ اس کے گھر کے ساتھ رہتے ہیں، آپ فوراً ہفتے بعد جا کے پتہ کرو گے ہاں بھی یہ لیٹا نہیں لیٹا۔ اگر وہ نہیں لیٹے گا یقیناً آپ مجھے کوسیں گے، آپ کے پاس رائٹس ہے۔ اب میرا کام ہے نا میں آپ کو رزلٹ دوں، ہے نا میرا کام، لیکن گارنٹی نہیں، نو گارنٹی نہیں، رزلٹ گارنٹی صرف اللہ کی ہوتی ہے بس۔ میں گارنٹی والا نہیں ہوں بھائی، گارنٹی صرف رب العالمین کے لیے ہے بس۔ میرا کام ہے اپنی محنت، اپنا خون پسینہ ایک کرنا، اور اگلے بندے کا اس کا کام کرنا۔ الحمدللہ بھائی کام ہوتے ہیں، بالکل ہوتے ہیں، بعض لوگوں کے دیر سویر ہو جاتی ہے، ایسی مسئلہ نہیں، یہ نہیں کہ ہم ان کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، نہیں۔ میرے پرانے صاحب ہیں، 2 سال سے ان کا کام پینڈنگ پہ تھا، لیکن میں نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑا، میں نے کہا پریشان نہ ہو، اور بعد دوسرے طریقے سے ان کو رزلٹ دیا۔ اگر ایک گھی سے تیل نہیں نکل رہا تھا، دوسرے طریقے سے میں نے کہا یوں نہیں، یوں کرتے ہیں پھر۔ تو کہنے کا مطلب یہ میرے بھائی، بندے کا ساتھ نہیں چھوڑتا میں۔ اگر کسی سے کچھ رقم لیتے ہیں، یار نہیں، آپ کے ساتھ میں کھڑا ہوں، آپ پریشان نہ ہوں۔ لوگ تو انٹرنیٹ کے اوپر لاکھوں کا فراڈ کر جاتے ہیں، آپ کا نمبر بلیک لسٹ کر دیتے ہیں، پیمنٹ جیسے جاتی ہے، پھر آپ پریشان ہوتے ہیں، یار اس بندے نے تو بلاک ہی کر دیا۔ بھائی میں خدا کی قسم آپ لوگوں کا دشمن نہیں ہوں، نہ میں غریبوں کا دشمن ہوں، نہ میں امیروں کا۔ میرے بھائی آپ تھوڑی ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ میرا ہدیہ ہوتا ہے، میرا رائٹ بنتا ہے، یہ جو اتنے آپ پھر حکومت پاکستان کو کہیں میرے گھر کا بجلی کا بل فری کروا دیں، آپ ان کو کہیں، کریں گی گورنمنٹ آف پاکستان؟ لو جی، اگر بجلی کا بل میرا فری ہو جائے، میں کسی سے کوئی پیسہ نہیں لیتا، اور اس بات پہ آؤ۔ اور بھائی جب سکی ماں گورنمنٹ آف پاکستان آج کل ساتھ نہیں دیتی لوگوں کا، سمجھدار ہو، سمجھ بات کو۔ یہ جو اتنی جو لائٹنگ چل رہی ہے، جو 50 80 ہزار روپے بجلی کے بل آ رہے ہیں، وہ کون دے گا؟ یہ جو ویڈیوز بن رہی ہیں، کیا یہ فری میں یہ پانی پہ چلتا ہے میٹر، یا یہ سورج کی شعاؤں سے چلتا ہے میٹر؟ بتائیے نا۔ یہ جو رزلٹ آ رہا ہے، وائس کوالٹی آپ کو اچھی آ رہی ہے، یہ ایک مائک جو میں نے پہنا ہوا ہے، یہ 8000 روپے کا مائک ہے، اس میں 2000 میں بھی آتا ہے، 1000 روپے والا بھی آتا ہے۔ یہ 8000 روپے کا مائک، کتنی کلیئر آواز آ رہی ہے آپ کو؟ یہ جو کیمرہ پڑا ہوا ہے، 5-6 لاکھ روپے کا کیمرہ ہے یہ، اب بتائیے۔
मेहनत देखा करो, कपड़े पहनते धुलने नहीं होते, ये कौन धोएगा? हर बंदे के अखराजात होते हैं मेरे भाई। इसलिए मैं हदिया बिल्कुल सरेआम मैं कहता हूँ भाई, हम पैसा लेते हैं, जिसको समझ आती है आए, जिसको नहीं आती आप फिर कहीं और जाएं, सीधी सी बात है। अल्हम्दुलिल्लाह गारंटी की भी, गारंटी सिर्फ अल्लाह की ज़ात के लिए, डेट्स इट। मैं फ्रॉड नहीं करता, ना मेरी आदत है, मैं मेहनत करता हूँ, मेरा काम है यार अगले को रिज़ल्ट देना। उसको मेरी कभी ये कोशिश होगी कि यार एक बंदे ने रकम भरी है मैं उसका काम ना करूँ? नहीं, ज़्यादती है यार। मेरी कोशिश होगी यार इसको रिज़ल्ट दूँ मैं, ताकि ये कहीं किसी जगह पे बैठेगा मेरा नाम बताएगा लोगों को, इसमें मेरा अपना फ़ायदा है। इसलिए मेरे भाइयों, इस अल्लाह ताला को हाजिर नाज़िर रख के बात कर रहा हूँ, ना कभी किसी से फ्रॉड किया है। हदिया के जहाँ तक मसला है, कम भी हो जाता रहता है, ये बात नहीं कि मैं बहुत ज़्यादा पैसा मांग लेता हूँ, नहीं। मुख्तलिफ़ काम होते हैं, 15,000, 20,000, 25,000, 50,000, 10,000, 5,000, 2,000 फॉर एग्ज़ाम्पल। जितना बड़ा काम होता है उतना ज़्यादा हदिया होता है उसका, जितना मुश्किल कठिन काम होता है उसमें मुख्तलिफ़ तावीज़ात, असरात, चीज़ें देखनी पड़ती हैं। समझ रहे मेरी बात को? हाँ जी। तो भाई कहने का मतलब ये, इन चीज़ों से थोड़ा सा गुरेज करें। और मैं आपके लिए दुआ कर, बाकी जो गरीब लोग हैं आप इस तरह बार बार ना लिखा करें जी हम गरीब हैं, पैसे बहुत लेता है। मेरे भाई आप गरीब ना रहें, आप मेहनत करें अपनी। हमने मेहनतें की है, ये हराम के पैसों से ऊपर नहीं आया हम। समझ रहे मेरी बात को? मेहनत की अपनी ज़िंदगी में, औरतों का खटिया नहीं खाया, औरतों के पीछे नहीं गए हम, ठीक है ना। अभी देखें इतने मैसेज आ रहे हैं अभी कसरत से। अब देखें लोग पागल हैं जो रब्ता कर रहे हैं, पुराने हैं, नए नहीं, पुराने लोग जो 5-5, 6-6 साल से मेरे साथ अटैच हैं, धड़ाधड़ एक मैसेज पे मैसेज भेज रहे हैं। वो लोग पागल, अगर लूटना चाहते तो लोग हमारे पास आते, पुराने हमारे जो है मुरीद, उनको पता है बाज़ भाई क्या है। ये सिर्फ उसकी मेहरबानी, मेरी कोई कमाल नहीं है। ये कमाल है तो उस पाक परवरदिगार की और कमली वाले की कमाल है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मैंने जब भी किसी की मदद की है ये समझ की है मेरे मालिक जब तक तू शफा नहीं देता मेरे हाथ में कुछ नहीं है। और जब मैं उससे फ़रियाद करता हूँ, आजिज़ी करता हूँ, तो वो दिया हुआ जो रत्ती भर जो इल्म है तो उसमें वो बरकत देता है और अगले का काम हो जाता है। अब मैं कैसे काम करता हूँ ये मैं नहीं बताऊँगा आपको, ठीक है, क्योंकि फ़ासिक फाजिर लोगों के लिए मना किया गया है कि उनको वो चीज़ ना बताओ, क्योंकि फ़ासिक फाजिर का ज़माना है। तो इसलिए मेरे भाई जिसको पैसे ज़्यादा लगते हैं वो रब्ता ना करें। उम्मीद है कि आपको इस काफ़ी हद तक आपको समझ आ गई होगी कि अब आपने हमारे दिल में झांक लिया होगा कि अब्बास भाई ने क्या फ्रॉड किया है, पैसे ज़्यादा लेते हैं, अल्लाह माफ़ करे। फ्री में मेरे यहाँ सिर्फ वजीफ़े मिलते हैं, कुरानी चीज़ पूछनी है वो मैं हाज़िर हूँ, मैं हाज़िर, वज़ाइफ पूछने हैं वो मैं हाज़िर, लेकिन हिसाब करवाना है, कोई प्रोडक्ट ख़रीदनी है, कोई अमल करवाना है, कोई अमल पूछना है, कोई अमल पूछना है तो तब भी मतलब कि उस पर मेरा हदिया चार्ज होता है। अस्सलाम वालेकुम। ऑयल प्राइस अभी मेरे कस्टमर बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं। अच्छा मैं जाना चाहूँगा, इनको टाइम देना हो, द आंसर क्लासेस भी लेनी है, मेरी क्लासेस भी लगती हैं अपने मुरीदों के साथ, क्योंकि अब जिन्होंने अब साफ सी बात है हदिये दिए हैं, 8-10 स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, मेल फीमेल्स, उनको टाइम देना पड़ता है। मुझे खून पसीना करता हूँ ना, हक हलाल करता हूँ, खून पसीना करता हूँ तो फिर ही अगले आते हैं। अच्छा दोस्तों, हम जाना चाहते हैं, कोई बात भाई फिर भी गरीबों बुरी लगी हो तो माफ़ कर देना, मेरी बातों को समझ गए होगे। अल्लाह हाफिज़।